बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हुसैना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। जमात इस्लामी के नामजद उम्मीदवार बराए MPA PP 136 चौधरी जाहिद इमरान क्रोटाना एडवोकेट काला खताई गाँव में मुनाकिदा कॉर्नर मीटिंग में अपने ख्यालात का इजहार कर रहे हैं। वोट की इदारा आज तक हमारी ये बदकिस्मती है कि हमने 80 साल से आज तक इस वोट की पर्ची की अहमियत को नहीं समझा। मौलाना शान साहब ने जो कुरान और हदीस की रोशनी में वोट की अहमियत बता रहे थे, तो बात यह है जिस दिन ये कौम को समझ आ गई ना जी हमारी वोट की अहमियत क्या है, उसी दिन ये चोरों से डाकुओं से हमारा खलासी हो गई। क्योंकि हमने जब से हमने संभाली है, हमें वोट दे रहे हैं किसी बरादरी की बुनियाद पे, किसी गली की बुनियाद पे, किसी रिश्तेदारी की बुनियाद पे, किसी थाने के काम की बुनियाद पे, किसी नौकरी की बुनियाद पे। हमने कभी ये सोचा ही नहीं है कि अगर इस मुल्क के अंदर हुक्मरान ठीक आ जाए, मुनसफ आ जाए, तो ये सारे मसाइल तो खुद बहुत हल हो सकते हैं। मेरा चूँकि तल्लुक़ जमात इस्लामी के साथ है, जिसके जो अमीर हैं उनका नाम सिराजुल हक है। जो लोग मीडिया में जो सोशल मीडिया देखते हैं, उनके पास एंड्रॉयड मोबाइल है, अगर उसको थोड़ा सर्च करें तो उनको पता चलेगा अगर पाकिस्तान के अंदर जो बड़े जितने भी सियासी गुरु हैं, जितनी बड़ी पार्टियां हैं, वो मजहबी हैं, वो सियासी हैं, उनके अंदर किसी का नाम अमानत और दयानत के अंदर जिसके बारे में सब लोग गवाही देते हैं, वो चाहे सुप्रीम कोर्ट हो, वो चाहे हमारा को मुखालफ सियासी हो, वो उसके बारे में गवाही देता है कि सिराजुल हक से ईमानदार बंदा कोई नहीं है। क्योंकि उस बंदे ने बतौर वज़ीर ख़जाना KP के 5-6 साल गुजारे हैं, उसने सेनेटर के हैसियत से 5-6 साल गुजारे हैं, 2 दफ़ा वो MPA रहा है, अभी वो जमात इस्लामी का अमीर है। और अल खिदमत फाउंडेशन का अरबों का बजट जो गुरबा के लिए, मसाकीन के लिए, मुसीबत ज़दों के लिए, मुश्किल में फंसे हुए लोगों के लिए जमात इस्लामी सर्व कर उसके हाथ से निकल रहे हैं। लेकिन उसके हालात नहीं बदले। उसका किसी शहर के अंदर कोई बंगला नहीं आया, किसी बड़े टाउन के अंदर उसकी कोई कोठी मौजूद नहीं है। हालांकि वो वज़ीर जंगलात था, और अगर आप समझें KP के अंदर जंगल का एक परमिट देना के मतलब है कि आप मरी के अंदर खानसपुर के अंदर एक बंगला ले लें, लेकिन उसने कुछ नहीं बनाया। और जब वो बतौर वज़ीर था तो उसने बगैर प्रोटोकॉल के सफ़र किया है। और हमारा सानिया क्या है, हमारे ऊपर जो मुश्किल और मुसीबत यही है कि जो वज़ीर बनता है, जो मशीर बनता है, वो प्रोटोकॉल के नाम पे हमें लूट लेते हैं। ठीक है ना जी। उसकी गाड़ियाँ, उसके बंगले का सारा खर्चा कौन अदा करता है? ये कौम अदा करती है और टैक्सों से अदा करती है। हम चूँकि इस्लाम से दूर हो गए हैं, यहूदों ने सारा का निज़ाम हमारे ऊपर मसलत हो गया है। सूद के निज़ाम के अंदर हम जकड़ हैं, तो उस निज़ाम में क्या होता है कि वो निज़ाम गरीबों का खून चूस रहा है और अमीरों के महल्लात बन रहे हैं। अगर हम इस्लाम के अंदर आ जाएं तो ये अमीरों के घरों से टैक्स निकले और गरीबों के ऊपर लग जाए। तो अगर आप चाहते हैं कि मुल्क के अंदर आपका अहमियत, आपके वोट की कदर जो है वो किसी अच्छे काम के लिए पड़ जाए, आपकी वोट की कदर जो है वो इस्लाम के नाम पर हो, आपकी जो गवाही है वो किसी नेक बंदे के लिए हो, तो फिर मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप इस दफ़ा जमात इस्लामी को वोट दें। खबर शामिल करते हैं विहाड़ी से। ब्यूरो चीफ मोहम्मद रऊफ अरशाद की रिपोर्ट के मुताबिक RPO मुल्तान मोहम्मद सुहेल चौधरी का दौरा पुलिस लाइन्स आमद के मौका पर पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने पुरजोश सलामी पेश की। इस मौका पर DPO विहाड़ी मोहम्मद ईसा खान, SP इन्वेस्टिगेशन फारूक अहमद अनवर और DSPs भी मौजूद थे। RPO मुल्तान मोहम्मद सुहेल चौधरी ने पुलिस लाइन्स में जनरल इलेक्शन की सिक्योरिटी इंतजामात बारे SHO से मीटिंग की। DPO विहाड़ी मोहम्मद ईसा खान ने जनरल इलेक्शन के फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजामात के हवाले से ब्रीफिंग दी। जनरल इलेक्शन के दौरान अमन व अमान का क़याम और फुल प्रूफ सिक्योरिटी की फ्राहमी अव्वलीन तरजीह होगी। तमाम वोटर्स हमारे लिए काबिल मोहतरम हैं, इनका तहफ़्फ़ुज़ हमारे फ़राइज़ में शामिल हैं। RPO मुल्तान DPO मोहम्मद ईसा खान की लीडरशिप में ज़िला विहाड़ी और मुल्तान रीजन ने अहम कामयाबियाँ हासिल की। खबर शामिल करते हैं टंडोला यार से। टंडोला यार झंडो मरी में PP उम्मीदवारों का वालहाना इस्तकबाल। जय भुट्टो के फलक शिगाफ नारे समाज जय भुट्टो के नारों से गूंज उठी। तफसीलात के मुताबिक तहसील झंडो मरी में NA 217
और PS-58 के PP उम्मीदवार के पहुंचने पर वहां के लोगों ने उम्मीदवारों का वालहाना इस्तकबाल किया और इन पर बड़े तादाद में गुलपाशी की। इस मौके पर साबिक रुकन सूबाई असम्बली अब्दुल सत्तार बचानी भी इनके हमरा थे। मज़कूरा उम्मीदवारों के पहुंचने पर गुलाम मोहम्मद थीबू, गुलाम बलोच, असद कादिर थीबू, मौला बख्श थीबू, गुलाम हसन थीबू, यार मोहम्मद इमरानी और दीगर ने मेहमानों को सिंध का रवायती तोहफा अजरक के तोहफे पेश किए। में महकमा इनहार के मुलाजिमीन की मिली भगत से नहर छंग ब्रांच से लाखों रुपए मालियत की रेत चोरी का सिलसिला जारी। मुकामी इंतजामिया खामोश तमाशाई, आला अफसरान से नोटिस का मुतालबा। देखते हैं हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद नासिर सिद्दीकी की ये रिपोर्ट। मलिर के हल्के NA 229 पर मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार कादर बख्श कलमती और PS-85 पीर हफीजुल्लाह जान सरंदी के हक में जमीयत उलमा इस्लाम के नामजद उम्मीदवार दस्ताबरदार हो गए। जमीयत उलमा इस्लाम के कारी हमादुल्लाह हक्कानी ने मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार कादर बख्श कलमती के हमरा डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब मलहीर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए जमीयत उलमा इस्लाम की जानिब से मुकम्मल हिमायत करते हुए अपने उम्मीदवार NA 229 पर मौलाना शेर मोहम्मद अलवी जबकि PS-85 के उम्मीदवार मौलाना अब्दुल कयूम सदीकी नून लीग उम्मीदवार के हक में दस्ताबरदारी करने का ऐलान कर दिया है। प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए नून लीग रहनुमा कादर बख्श कलमती ने कहा कि हम जमीयत उलमा इस्लाम के शुक्रगुजार हैं जिन्होंने हमारी मुकम्मल हिमायत का ऐलान किया है और उन्हें यकीन दिलाते हैं कि हम आवाम की ताकत से मुंतखब होकर अमन व अमान, सलामती और तामीरी तरक्की के लिए भरपूर जदोजहद करेंगे। उन्होंने मजीद कहा कि गुज़श्ता 15 सालों से पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने सिंध को खंड राज में तब्दील कर दिया है। हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तखरीबी सियासत के खिलाफ इलेक्शन लड़ रहे हैं और अवाम अब पीपल्स पार्टी के अवाम दुश्मन पॉलिसियों को पूरी तरह से समझ चुकी है। 8 फरवरी को नताज वाज़े कर देंगे, अवाम के साथ हैं। कादर बख्श कलमती ने कहा कि जब मियां नवाज शरीफ इक़्तिदार में आते हैं तो मुल्क में तामीर व तरक्की और कारोबार में तेजी आती है। अमन अमान की सूरत हाल और अवाम की जान व माल की तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दामात नून लीग की तरजीह होती है। NA 229 पर नून लीग उम्मीदवार कादर बख्श कलमती ने कहा कि पीपल्स पार्टी के नुमाइंदे इलेक्शन वर्क के लिए सरकारी मशीनरी के जरिए इस्तेमाल कर रहे हैं। टाउन चेयरमैन, वाइस चेयरमैन और मुंतखब बल्दियाती नुमाइंदे पीपल्स पार्टी के इलेक्शन कैंपेन चला रहे हैं। पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारों के कहने पर तरक्याती काम भी किए जा रहे हैं जो कि इलेक्शन रूल्स के खुली खिलाफ वर्जी है, जिसकी हमने बार हाल शिकायत भी की है। इलेक्शन कमीशन को इस वक्त फौरी नोटिस लेते हुए इलेक्शन लेना चाहिए। कैमरा टीम के साथ जुमन पिताफी, ऑन न्यूज़, मलिर, कराची। अफसोसनाक खबर से आगाह करें, ट्रैफिक हादसात ना थम सके। मेन GT रोड हारोवाला बाजार बागबानपुरा ट्रैफिक हादसे एक और जिंदगी ले गया। ड्राइवर की गफलत और लापरवाही ने नौजवान को मौत के घाट उतार दिया। 30 साला नौजवान ट्रक मजदा की टक्कर से जान की बाजी हार गया। मजीद देखते हैं अपने नुमाइंदा मोहम्मद असर मुश्ताक की इस रिपोर्ट में। जी, इंतहाई दिलखराश और अफसोसनाक वाक़या मेन GT रोड नज़द हारावाला बाजार भगवानपुरा के करीब ट्रैफिक हादसा पेश आया है। ट्रैफिक हादसा एक नौजवान की जान ले गया। थाना शालीमार पुलिस को कॉल मसूल हुई, जिसका रिस्पॉन्स थाना शालीमार पुलिस की नफरी जैवको पर पहुँच कर दिया। जांच पड़ताल के बाद बताया गया कि नौजवान की शनाख्त मोहसिन अली वल्द मोहम्मद रशीद जो कि गुजरात का रहायशी था और ये नौजवान गुजरात से लाहौर अपने दोस्तों को मिलने आया था। मोटरसाइकिल होंडा 125 पर सवार सिंहपुरा से शालीमार चौक की जानिब जा रहा था कि ड्राइवर की गफलत और लापरवाही तेज रफ्तारी से सफेद कलर के लोडर मजदा ने पीछे से आकर मोटरसाइकिल को हिट किया तो मोटरसाइकिल सवार सड़क पर जा गिरा, जो मौके पर शदीद जख्मों की ताब न लाते हुए बेहोश हो गया। शहरियों ने रेस्क्यू 1122 को कॉल की। रेस्क्यू की टीम के नौजवानों ने कोट ख्वाजा सईद अस्पताल मुंतकिल करने की कोशिश की, लेकिन वो जख्मों की ताब न लाते हुए रास्ते में ही दम तोड़ गया। पुलिस की जैवको पर पहुंचकर शवाहिद इकट्ठे करके ट्रक और ट्रक ड्राइवर फैजान को अपने कब्जा में ले लिया और डेड बॉडी को वर्षा के हवाले कर दिया। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद असर मुश्ताक, ऑन न्यूज़, लाहौर। गोजा इलेक्शन करीब आते ही सियासी जमातों की जानिब से सियासी जलसों का सिलसिला जारी। MPA के उम्मीदवार हल्का PP 120 चौधरी मोहम्मद रफीक गुज्जर की स्टेशन चौक आमद। अहलियाने मोहल्ला की जानिब से फूलों की पत्तियां निछावर की और फूलों के हार पहनाकर शानदार इस्तकबाल किया। देखते हैं हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद नासिर सिद्दीकी की रिपोर्ट। गोजरा में भी सियासी जमातों की जानब से सियासी सरगर्मियों में तेजी का सिलसिला जारी। अहलियान मोहल्ला की जानब से शानदार इस्तकबाल किया गया। जलसा आम से खिताब करते हुए चौधरी मोहम्मद रफीक गुज्जर ने अपने मुखालफिन को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। जलसा आम से अपने मुखालिफ उम्मीदवार को शदीद तनकीदी
जलसे से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि इलेक्शन वाले दिन मुझे कामयाब करवाएं, मैं सबसे पहले तमाम मसाइल को हल करूंगा। सबसे पहले यूनिवर्सिटी का क़याम, टेक्निकल कॉलेज, मेडिकल कॉलेज का क़याम हमारी अव्वलीन तरजीह होगी। उन्होंने तमाम अहले मोहल्ला का दिल से शुक्रिया भी अदा किया। उन्होंने मजीद कहा कि मुझ पर मुकदमात दर्ज करवा कर मेरे हौसलों को दबाया नहीं जा सकता। कैमरामैन आसिफ के साथ मैं मुनासर सदीक, ऑन न्यूज़ टोबा एक्सचेंज। खबर शामिल करते हैं नारोवाल से। ब्यूरो चीफ हाफिज अब्बास हैदर से। मुल्क भर की तरह नारोवाल में भी इलेक्शन की तैयारियां अरूज पर हैं। इलेक्शन की गहमा गहमी हर तरफ नजर आ रही है। मुख्तलिफ उम्मीदवारों और सियासी पार्टियों के कारकुनों का जोशो खरोश अरूज पर है। इसी तरह नारोवाल में PP58 के आज़ाद उम्मीदवार अमजद खान काकड़ के डेरे पर भी अवाम का बहुत ज्यादा रश नजर आ रहा है। PP58 के आज़ाद उम्मीदवार अमजद खान काकड़ ने अपने वोटर और सपोर्टर के लिए चाय, पकौड़ों और जलेबियों से कारकुनों की तवाज़ा की जा रही है। इस मौका पर अमजद खान काकड़ ने कहा, इंशाअल्लाह जीत कर अपने हल्का की आवाम के मसाइल हल करेंगे और आवाम की खलूस दिल से खिदमत करेंगे। अब रुक करते हैं रोशनियों के शहर कराची, जिला मलीर NA 230 का, जहां आम इंतखाबात में आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से इंतखाबी निशान हवाई जहाज से कौमी असम्बली के उम्मीदवार सरदार खान की अवामी हलकों में मकबूलियत के चर्चे। लाढ़ी से आज़ाद उम्मीदवार बराए कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली हल्का PS 88 से आज़ाद उम्मीदवार सरदार खान एडवोकेट हाई कोर्ट और अरशद भाई ने अपने हल्का इंतखाबात के मुख्तलिफ इलाकों मुजफ्फराबाद कॉलोनी, मुस्लिमाबाद, मजीद कॉलोनी, अस्पताल चुरंगी, गुल अहमद, लालाबाद, शेरपाव कॉलोनी, दाव चुरंगी, लेबर कॉलोनी, कायदाबाद के मुख्तलिफ इलाकों में इंतखाबी जलसों और कॉर्नर मीटिंग में NA 230 के वोटर्स की बड़ी तादाद देखने में नजर आई। इस मौके पर सरदार खान ने NA 230 के वोटर्स, मीडिया, ज़राए, ब्लॉक के नुमाइंदों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मैं NA 230 की आवाम को यकीन दिलाता हूँ कि आवाम की बुनियादी मसाइल, तालीम, सेहत, रोजगार और तरक्याती कामों को भरपूर तरीके से हल करेंगे और मुकामी तौर पर मुख्तलिफ शोबों में कमेटियां बनाकर सबके मशवरे से काम करेंगे। इसी मौके पर इलाके की आवाम ने सरदार खान और अरशद भाई का भरपूर इस्तकबाल किया और अपनी भरपूर हमायत का ऐलान करते हुए ये अहद किया कि 8 फरवरी 2024 को इंशाअल्लाह इंतखाबी निशान हवाई जहाज और मीनार पर मुहर लगाकर कामयाब बनाएंगे। इस मौके पर सरदार खान एडवोकेट और अरशद, जिनकी 40 साल अवामी खिदमत इस बात का सबूत है कि आइंदा भी ये नुमाइंदे अवाम की खिदमत करेंगे, अल्लाह को हाजिर और नासिर जानकर ये अहद किया कि हम किसी कीमत पर अवाम के मुफादात का सौदा नहीं करेंगे और कामयाबी के बाद अपने हल्का इंतखाब की अवाम के दरमियान रहकर इनके दुख, दर्द और खुशियों में शरीक होंगे। इस मौके पर गुज्जर बरादरी, कुरैशी बरादरी और हज़ार अफराद और पख्तून बरादरी और उर्दू स्पीकिंग बरादरी की आवाम ने सरदार खान की भरपूर हमायत की और 8 फरवरी को हवाई जहाज पर मुहर लगाकर सरदार खान की जीत को यकीनी बनाने का फैसला सुना दिया। खबर शामिल करते हैं खानका डोगरा से। खानका डोगरा में अमन अमान को कायम रखने के लिए दफा 144 की खिलाफ वर्जी पर पुलिस ने क्रैकडाउन किया है। मशकूक कार से भारी असला समेत मुतअद्दिद अफराद को पुलिस ने हिरासत में लेकर हवालात में बंद कर दिया। खानका डोगरा पुलिस ने DPO शेखुपुरा की हिदायत और DSP सफ्तराबाद आगा महमूद खान की जेर निगरानी साला बंगला चौक में नाकाबंदी करते हुए एक मशकूक कार को रोका। दफा 144 के खिलाफ वर्जी पर कार से भारी असला बरामद, 5 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार अफराद में कोर्ट सर्वर के रहायशी बशारत अरसलान, कासिम, अदनान और एजाज नामी अफराद शामिल हैं, जबकि इनके कब्जा से 2 क्लाशनकोफ, 2 राइफल, 223 बोर, 1 पिस्टल, 30 बोर, 125 गोलियां भी बरामद हुई हैं। पुलिस ने मुल्ज़मान को हिरासत में लेकर तफ्तीश शुरू कर दी है। पुलिस कारकर्दगी पर DPO शेखुपुरा जाहिद नवाज मरवत ने SHO मलिक अजहर हुसैन, ASI मोहम्मद फहीम और इनकी टीम की कारकर्दगी को सराहा है। खबर शामिल करते हैं सांगढ़ से। हमारे नुमाइंदे जावेद इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक जिला सांगढ़ चक नंबर 2 पठान फौजी कॉलोनी में GDA और नून लीग की तरफ से GDA के उम्मीदवारों को जलसे का एहतमाम किया गया, जिसके मेहमान खास मोहम्मद खान जुनेजो, गुलाम दस्तगीर राजड़, रहनुमा मुस्लिम लीग नून के मलिक इम्तियाजुल हक, अली हसन निज़ामानी, सईद खान निज़ामानी, दिलबर निज़ामानी, गुलशेर चाकरानी, सावन निज़ामानी, जबार मरी। इस मौका पर मुस्लिम लीग नून यूथ विंग तालका सांगढ़ सदर खटक, जरगा इत्तेहाद जिला सांगढ़ सदर अब नवाज खान खटक ने कहा, इंशाल्लाह हम पूरी कोशिश से GDA के उम्मीदवारों को अपनी पोलिंग से कामयाब करेंगे। और इस मौका पर मुस्लिम लीग नून यूथ विंग तालका सांगढ़ सदर खटक जरगा
اتحاد ضلع سانگھڑ صدر اب نواز خان خٹک نے محمد خان جنیجو کو تلوار کا تحفہ پیش کیا۔ پشاور کے علاقہ چمکنی سے پی کے 7576 NA 30 سے آزاد امیدوار کی حیثیت سے خالد وقار چمکنی الیکشن لڑ رہا ہے۔ خالد وقار چمکنی کا کہنا ہے کہ پی کے 7576 اور NA 30 کی عوام کے اتفاق سے الیکشن لڑ رہا ہوں۔ علاقے کی تعمیر و ترقی کے لیے مجھے چنا ہے کیونکہ آپ علاقے کے مسائل سے خود آگاہ ہیں اور انشاءاللہ آپ اس علاقے کے مسائل کو حل کرنے کے لیے مثبت قدم اٹھائیں گے۔ مزید جانتے ہیں ہمارے اون نیوز کے بیورو چیف ثاقب خان کی اس رپورٹ میں۔ رحیم، میرا نام خالد وقار چمکنی ایڈوکیٹ، میں چمکنی گاؤں کا رہائش پذیر ہوں اور ضلع پشاور سے تعلق ہے میرا۔ میں اس وقت پی کے 75 پی کے 76 اور NA 30 سے الیکشن کنٹیسٹ کر رہا ہوں۔ اس سے پہلے میں اپنے حلقے میں جو کہ PF 11 جس کو کہتے تھے لوگ، اس کا MP رہ چکا ہوں، اپنے گاؤں کا ناظم بھی رہ چکا ہوں اور ڈسٹرکٹ بار پشاور کا جنرل سیکرٹری بھی رہ چکا ہوں، ہائی کورٹ پشاور کا ممبر ایگزیکٹو بھی رہ چکا ہوں۔ مختلف سیاسی عہدوں پہ میں نے الیکشن کنٹیسٹ کیا ہے اور اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے، عوام کے تعاون سے مجھے کامیابی ملی تھی اور انشاءاللہ تعالیٰ اس دفعہ بھی پر امید ہوں کہ انشاءاللہ حلقے کے عوام مجھے بھاری اکثریت سے انشاءاللہ تعالیٰ کامیاب کرائیں گے۔ اس طرح آپ کا نشان کیا ہے؟ میرا نشان ہوائی جہاز ہے، ایروپلین۔ تینوں حلقوں پہ، صوبائی حلقے پہ بھی اور قومی حلقے پہ بھی، تینوں پہ میرا نشان ہوائی جہاز ہے اور عزت کا نشان ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ مجھے اس پر کامیابی دے گا۔ اس کے ساتھ جس طرح آپ نے کہہ دیا کہ میں نے اس علاقے کی خدمت بہت سے کی اور جتنے بھی علاقے کے عوام ہے تو مجھ سے سب مطمئن ہیں، ان کے لیے کیا میسج سر؟ جس طرح آپ نے کہا، الحمدللہ میں اپنے کام پہ مطمئن ہوں۔ میں نے اپنے حلقے میں اسکول، کالجز، ٹیوب ویل، سڑک، سوئی گیس، بجلی کے کام، دیگر فلاحی کام جو اس وقت کے لوگوں کے مسائل ہوتے تھے، تو اللہ کے رحم و کرم سے اور ساتھیوں کی دعاؤں سے اور تعاون سے میں نے وہ کام مکمل کیے ہیں اور اسی وجہ سے جو NA 30 کا علاقہ ہے اور پی کے 76 کا، اس کے عوام نے، اگرچہ وہ حلقہ مجھ سے ذرا دور ہے لیکن ان کے عوام نے خود میرے لیے کاغذات نامزدگی جمع کر کے اور فیس جمع کر کے مجھے اس بات پر راضی کر لیا کہ آپ ہمارے حلقے سے الیکشن کنٹیسٹ کرائیں، کیونکہ یہاں پر آپ نے بہت کام کیے ہیں اور لوگ آپ کو پسند کرتے ہیں۔ آپ کا طریقہ جو خدمت کا ہے لوگوں کو وہ بھاتا ہے اور لوگ اس کو پسند کرتے ہیں، تو آپ آئیں۔ تو اس وجہ سے میں عوام کے، اپنے ساتھیوں کے مطالبے پر، ان کے خواہش پر میں ان علاقوں میں الیکشن کنٹیسٹ کر رہا ہوں۔ سر آخر میں یہ سوال کروں گا کہ اگر آپ ماشاءاللہ کامیاب ہوگی اس علاقے پر، تو اس علاقے میں اس طرح کون سے اس طرح مسائل ہیں جن کو پورا ابھی تک نہیں ہوا اور اس پر کام کرنا چاہیے؟ اس علاقے میں سب سے بڑا مسئلہ امن و امان کا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ گزشتہ 25-30 برسوں سے یہاں پر معاملات بہت مخدوش ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں پر یہ بہت بڑا علاقہ ہے لیکن پسماندہ علاقہ ہے اور سیاستدانوں نے یا لیڈروں نے اس کو خاص توجہ نہیں دی ہے، اس لیے یہاں پر بہت سے بڑے علاقے میں ڈگری کالج، جو خواتین کا ڈگری کالج ہے، یہاں پر ابھی تک موجود نہیں ہے اور یہاں کی بچیاں بہت دور دراز علاقوں سے آ کے پشاور شہر یا دوسرے علاقوں میں جاتی ہیں جن کو بہت تکلیف ہوتی ہے کالج آنے میں۔ تو میرا ارادہ ہے کہ میں انشاءاللہ تعالیٰ یہاں پر ڈگری کالج بناؤں، امن و امان کا مسئلہ حل کراؤں۔ یہاں پر پانی کا بہت بڑا مسئلہ ہے اور مجھے معلوم ہے گزشتہ میں 22 برسوں سے اس علاقے سے منسلک ہوں اور میں غمی خوشی میں ان لوگوں کے پاس جاتا ہوں تو مجھے پتہ ہے کہ یہاں پر لوگوں کو پانی کا بہت زیادہ مسئلہ ہے، پینے کے پانی کا۔ یہاں پر کھیتوں کے لیے پانی نہیں ہے، یہاں پر ایک نہر ہے جسے لوگ اچ نہر کہتے ہیں، اچ کے معنی خشک نہر۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ بہت سے اور ساتھیوں نے بھی وہاں پر دعوے کیے ہیں اور کام کیے ہیں۔ میں بھی انشاءاللہ یہ یقین دلاتا ہوں علاقہ کے عوام کو کہ انشاءاللہ تعالیٰ میں اپنے بچیوں کے لیے، خواتین کے لیے ڈگری کالج کا قیام عمل میں لاؤں گا انشاءاللہ تعالیٰ، نوجوانوں کے لیے اسپورٹس گراؤنڈ انشاءاللہ تعالیٰ، اسپورٹس کمپلیکس، کیونکہ ایسی ہی سرگرمیوں سے لوگ مثبت سرگرمیوں کی طرف آتے ہیں اور منفی سرگرمیوں سے وہ جو ہے نا ان کی رخ دوسری طرف ہو جاتا ہے۔ تو یہاں پر مسائل اور بھی بہت سے ہیں لیکن جو بنیادی مسئلہ ہے یہ خواتین کے کالج کا ہے، سوئی گیس کا ہے، پانی کا ہے، امن و امان کا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ میں اپنے عوام کو یقین دلاتا ہوں، اپنے ساتھیوں کو، اپنے سپورٹر کو، کہ اگر میں آ گیا تو میرا تجربہ بھی ہے، میں رہ چکا ہوں MPA، مجھے فنڈ لوگوں سے، اداروں سے فنڈ نکالنا اور وہ صحیح جگہوں پہ استعمال کرنا اللہ کے رحم و کرم سے
मैं जानता हूँ इन काम को, اور میں یقین دلاتا ہوں ساتھیوں کے کہ اگر مجھے موقع ملا تو اللہ کے فضل سے میں آپ کے سارے مسائل تو میں نہیں کہتا، لیکن جو بنیادی مسائل ہیں تو انشاءاللہ تعالی میں ان کو حل کروں گا۔ منڈی احمد آباد سے خبر شامل کرتے ہیں۔ ریاض احمد فریدی سے روہیلا تجیکا پی ٹی آئی کا پاور شو جلسہ منعقد۔ منڈی احمد آباد بصیرپور کے نواحی گاؤں روہیلا تجیکا میں امیدوار پی پی 187 کے نامزد امیدوار میاں فیاض قاسم وٹو کا شمولیت جلسہ روہیلا تجیکا کی سرزمین پر ہوا۔ جلسہ کی میزبان مکرم میاں سکندر نواز تجیکا وٹو، میاں لال خان تجیکا وٹو، میاں ارباب سکندر تجیکا وٹو، میاں محمد ظفر تجیکا وٹو، حاجی عامر حیات تجیکا وٹو، میاں باغ علی تجیکا وٹو، دیگر رہنماؤں نے امیدوار ایم پی اے میاں فیاض قاسم وٹو کا شاندار ڈھول کی تھاپ، پھولوں کی پتیاں نچھاور اور مالا پہنا کر شاندار پرجوش استقبال کیا گیا۔ جلسہ میں کثیر تعداد میں کارکنوں نے شرکت کی اور باقاعدہ طور پر شمولیت کے اعلانات کیے گئے، ان میں فکریقہ کا گروپ، سیال گروپ، جوہان گروپ سمیت دیگر کارکنان نے شمولیت کی۔ میاں فیاض قاسم وٹو نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے تمام شمولیت کرنے والے گروپس کا شکریہ اور دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہا اور میزبان مقررین کا شکریہ ادا کیا۔ مزید انہوں نے کہا کہ میں اپنے حلقہ پی پی 187 کی غیوم عوام پر پر امید ہوں، ضرور 8 فروری کو کامیاب کر کے خدمت کرنے کا موقع دیں گے اور سابق وزیر اعظم عمران خان کی امید پر مستقبل روشن پاکستان کا خواب پورا کریں گے۔ پشاور کے علاقہ پھندو پایان کا چیئرمین شیر زمان کا کہنا تھا کہ میں نے اپنے علاقے کے لیے بہت سے کام کیے ہیں۔ چیئرمین شیر زمان کا یہ بھی کہنا تھا کہ میں نے جس پارٹی کے ساتھ بھی وقت گزارا ہے تو میں نے اپنی پارٹی اور اپنے علاقے کی عوام کی بہت سی خدمات کی ہیں۔ عوامی نیشنل پارٹی کے ساتھ تعلق رکھنے والا اسماعیل خان کا بھی کہنا ہے کہ جی شیر زمان نے بہت خدمات کی ہیں اس علاقے کی اور یہ کسی تعارف کا محتاج نہیں ہیں۔ آگے مزید جانتے ہیں آن نیوز کے بیورو چیف ثاقب خان کی اس رپورٹ میں۔ تعارف کروائی جی۔ ما اسماعیل نامه ده او د پندوبالا واټ سرپرستیالی یم د نیشنل پارټۍ. موږ د ملک صاحب شیرزمان خان ډیر زما قریبي ملګری دی. موږ خپلو کې ډېرې مقابلې هم کړي دي خو په خندا او په خوشحالۍ هم کړي دي. بېګا مې د سره خبرې وکړې د سهار کې زما حجرې ته راچکر شو ګپ به ولګو. نن د پندو خلک د پایان او د بالا دا ډېر یو غیرتي خلک دی او ډېره زرخیزه خاوره ده. پندو ټول کلی بالا او پایان دا نن سبا د ایم پي سره ولاړ دي. کوم چې زمونږ قومي کینډیډیټ دی ثاقب الله خان چمکني د N29 او زمونږ چې کوم صوبایي امیدوار دی ملک فرهاد د پی کې 84 نو دا دواړه ډېر قدردان ملک شیرزمان دی نو دا د تعارف محتاج نه دی خو زه یم که په ټول پاکستان کې به دا یو ځلنده ستوری دی په ټول پاکستان کې خلک پیژني قدردان سړی دی او موږ سره په نیشنل پارټۍ کې ډېر سرګرم ملګری دی. بله دنیوي کارونه پارټي کوي مړی ژوندی دی غم ښادي ده د آخرت سوال جوابداري یو سړي د خپل ځان شی دی خو پارټي هم هغه ده چې تا سه مړی ژوندی کوي. زموږ مشران دي هغوی غم ښادۍ کې ډېر تکړه دي. فرهاد خان یو نوجوان قیادت دی، ثاقب خان هم نوجوان قیادت دی او انشاءالله چې ټوله پښتونخوا او دا د خوشحالۍ خبره دا ده چې دا پیره د پنجاب کې زموږ د نیشنل پارټۍ 10 کسان ولاړ دي. دا د پښتنو دپاره د یو فخر خبره ده. د پنجاب نه سړی راشي موږ پښتانه دلته ووټ ورکوو، د سند نه سړی دلته راشي موږ له ووټ ورکوو خو موږ له لیکن یو پنجابي ووټ رانه کړو. دا موږ پښتانه چې کله په خپل تاریخ باندې پوه شو نو بیا به داسې نه کوي. د نیشنل پارټۍ 100 کاله یو 102 کاله وشو د نیشنل پارټۍ یو تاریخ را روان دی د خدای خدمتګارو. دا یقین وکړه چې دا د پندو کلي ولټوې که نه نو په دې پندو کلي باندې ځان له یو کتاب لیکلی شي. دومره خدای خدمتګار کې پراته دي لکه د خاورو غوندې خو لټول غواړي چې یاره خدای خدمتګار پسې خلک وګرځي او را پیدا یې کړي. نو نیشنل پارټۍ خو یو 100 کاله تاریخ دی د قربانو نه ډک دی. که ته دغه بابړې شهیدانو واقعه راوالې، که ته د ټکر تاریخ راواړې،
کوته د بنو د سپین تنګي تاریخ راوړی، کوته د قصاخانې تاریخ راوړی د شهیدانو، یا د بازار کلا د تحصیل نه لاندې لوی بازار جو دی، دلته چې کوم شهیدان شوي دي یا په ټول پاکستان کې شهیدان شوي دي، نو موږ د پاکستان دپاره ټول عمر قرباني نیشنل پارټۍ ورکړې، ځکه هغه یو ټپه به زنانه کوله په وطن ننګو که شهید که د شهیدانو مرتبې اوچتې دي. موږ ټول عمر د پاکستان دپاره قرباني ورکړې ده او ورکوي. د پاکستان د قرباني هېڅکله نه وروسته کېږو. زموږ مشران دي، د مړي ژوندي خلک دی، او زما ټول پښتنو ته ټول پاکستان کې چې څومره پښتانه دي دی مهرباني وکړي او دې سرې جنډې له دې اوټ ورکړي، ځکه زموږ په پښتونخوا کې په دا 80 کاله کې صرف 9 یونیورسټۍ جوړې شوي چې هغې کې ډکټیټر حکومت هم راغلی، په هغې کې سیول حکومت هم راغلی دی. چې کله نیشنل پارټۍ حکومت راغی نو په 15 کاله کې 9 یونیورسټیانې اساس شولې او 10 ډګري کالجونه اساس شو. نو دې کې به زما غوندې د غریب سړي بچی هم تعلیم کوي. او دا پیر زموږ مشهور هم د پارټۍ داسې دی چې د کچات نه ونیسه او د یونیورسټۍ پورې چې تعلیم څومره کېږي د 15,000 روپیو ماهانه ماشوم له د جیب دپاره خرچه ورکوي، بل فیس به سرکاري، کتاب به سرکاري، د یونیورسټۍ پیسې به ټولې سرکاري. دا زموږ د پارټۍ منشور دی. نو بس دغه 2-3 خبرې مې ته وکړې، ډېره مهرباني او مننه. جی څنګه چې تاسو دا خبرې واورېدې د امیر صاحب چې کومې خبرې وکړې، ماشاءالله درنې خبرې وکړې، د پښتنو د سیمې خبرې وکړې، او بیا پکې دا خبره هم وکړه چې زموږ چې کوم د دې ځای سربراہ دی حاجي خیر زمان صاحب، د هغې په دې علاقې باندې ډېر خدمت دی، د خپلې د پارټۍ هم خدمت یې کړی دی، او د علاقې خلک چې څومره هم دي ټول ترې ډېر زیات خوشحاله دي، او دې سره به په خپله هم خبرې کوي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه تاسو ښه؟ خیر دی. حاجي صاحب ماشاءالله ستاسو خو ډېر ښه تعارف دلته کې وشولو، ډېر ښه ستاسو کردار بیان شولو، او تاسو چې څومره خدمت کړي دي بالکل هغه ښکاري دي خلکو ته، د کلي خلکو ته، د عوامو ته ښکاري دي، او خپل عوامو ته د خپل پارټیانو حوالې سره به څه وایي؟ یاره جی بس دا خو تاسو وینئ چې الیکشن وي راشي او چې چا څه کړي وي خو د هغې ته خلک ووټ ورکړي، او که چا څه نه وي کړي نو خلک یې ریجیکټ کړي. نو دا به ووایو چې بس د قسمت خبره ده، زموږ به قسمت ښه و، موږ دا 3-4 ځل دی چې منتخب شو، ټیک ده جی، کامیابي میلاو شي، نو بس دا به د الله رضا وه او د دې خلکو همت و موږ سره، او اوټ بیراک و دا پیره موږ چیرمین یو، نو دا هم د خلکو مدد سره، د مینې محبت د وجې او د اتفاق د وجې، د خلکو مدد سره. که ځان له خو د یو سړي څه ووټه به وي، 10 به وي، 15 به وي، دې نه اخوا خو نه وي که نه. نو انشاءالله کوشش هم دی چې خپل علاقې له منډه وکړو او داسې ښه خلک پرې راشي چې د علاقې له کارونه وکړي او موږ ترې څه فایده واخلو علاقې له. جی څنګه چې تاسو واورېدل حاجي صاحب دا خبره وکړه چې په دې علاقې کې ما ډېر خدمت کړی دی، او موږ ته پکار هم داسې یا که زه یم که بل وي چا د دې علاقې خدمت وکړي، چا په دې علاقې کې داسې کار وکړي چې ایجوکیشن حوالې سره یا د بجلۍ حوالې سره، د اوبو حوالې سره په دې علاقې کې یو امن راشي، او د دې علاقې خلک پرې درانه وښکاري. که سبا یو پارټي په دې علاقه باندې چې کوم دی خپل حکومت تیر کړي او بیا دلته کې زموږ عوام یا زموږ د مشران چې کوم دی دا خبره کوي چې دې پارټۍ په دې ځای باندې څه کردار نه دی ادا کړی، څه کارکردګي نشته، نو د هغه پارټۍ چې کوم دی بدنامي هم کی. خبر شامل کرتے ہیں مرزا عبدالجبار بیگ کی رپورٹ کے مطابق جہلم چودھری آفاق گجر رہنما مسلم لیگ نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان مسلم لیگ نون ضلع جہلم سے بھاری عرصے سے کامیاب ہوگی. چودھری نتیم خادم امیدوار MPA حلقہ PP 25 ایک عوامی لیڈر ہیں جو حلقہ کی عوام میں دکھ درد میں برابر کے شریک ہوتے ہیں. یونین کونسل گھرمالا سے وہ بھاری عرصے سے کامیاب ہوں گے. مزید سنتے ہیں انہی کی زبانی. جی مرزا عبدالجبار بیگ صاحب آگاہ کیجیے گا. جی ناظرین، آج کی شخصیت جو ہمارے ساتھ موجود ہے چودھری آفاق گجر جو کہ سینئر رہنما ہے مسلم لیگ نون یونین کونسل گرمالا. آئیے ان سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ آپ کی کمپین کیسے چل رہی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہماری کمپین اچھی جا رہی ہے کیونکہ یہ چودھری ندیم کا پتہ ہے آپ کو، یہ 4-5 جو گاؤں ہیں ان کے اپنے ہی ہیں، تو یہ ساری رشتہ داری ہے، اور ویسے بھی ہم کمپین بھرپور طریقے سے کر رہے ہیں، بہت اچھے طریقے سے جا رہی ہے کمپین ہماری. کیا سمجھتے ہیں مسلم لیگ نون کا کس جماعت سے مقابلہ ہے؟ ابھی تک تو آپ کے سامنے ہمارے سامنے کوئی نظر نہیں آ رہی ہے کوئی ایسی جماعت، کیونکہ واضح اکثریت سے جا رہے ہیں ہم، تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک جا رہے ہیں ماشاءاللہ. مہنگائی کی وجہ سے عام آدمی کے بہت سارے مسائل ہیں، تو اس حوالے سے کیا کہیں گے؟
महंगाई में पिछले जो हुकूमत रही है PTI की, आपने बहुत आवाम पिस रही है इसमें, महंगाई की वजह से ना परेशान है। तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का दौर जब आएगा, पिछले वही दौर जब रहा है उनका, तो आपको पता ही है बेरोज़गारी और महंगाई के ख़िलाफ़ कंट्रोल किया गया है। अभी भी मियां साहब का यही विज़न है कि आगे महंगाई पे कंट्रोल करके आगे चले। इंशाल्लाह मियां साहब जब कामयाब होंगे तो महंगाई पे पूरा कंट्रोल करेंगे इंशाल्लाह। PDM में तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून एक थे, लेकिन अब अलग-अलग ये क्या वजह, मुस्तकबिल में फिर एक हो जाएंगे? नहीं, मुस्तकबिल में ये तो आपको पता है कि जब भी कोई इलेक्शन आते हैं या कोई और मसले मसाइल बनते हैं तो यही अवाम उस वक्त इन्हें इकट्ठा होना मजबूरी थी, क्योंकि PTI का दौर ऐसा था कि उसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स बन गई थी। तो इन्होंने इकट्ठा करके सारा कुछ सेटिंग करके, अब जब इलेक्शन होते हैं फिर ज़ाहिर अपनी अपनी जमात सब की होती है, उनकी भी अपनी जमात है, हमारी अपनी जमात है। तो आखिर में वोटर और सपोर्टर को, जो कि अवामी नुमाइंदे हैं, आप भी इनकी कंपेन कर रहे हैं, और तमाम उनको क्या पैगाम देंगे? वोटर और सपोर्टर से यही हमारे पैगाम है कि अच्छी तरह वोट शेयर को दें 8 तारीख को और उन्हें कामयाब बनाएं। इंशाल्लाह उनकी उम्मीदों में पूरा उतरा जाएगा इंशाल्लाह। जो सब आखिर में, जो कि पहले आमदा इलेक्शन थे, बहुत गहमा गहमी थी, अब वो देखने को नहीं मिली, ये क्या वजह? अभी चूँकि पता है आपको PTI का निशान भी नहीं है और दूसरी जमात है वो नज़र ही नहीं आ रही। कोई हमारा MPA साहब भी और नदीम खादम भी वही यही कह रहा है, कोई मज़ा नहीं आ रहा। बट कंपेन उन्हें बहुत अच्छे तरीके से कर रहे हैं, लेकिन कोई ख़ास मज़ा नहीं है इस इलेक्शन में। जी नाजरीन, ये थे हमारे साथ यूनियन कौंसिल गरमाला के सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नून ओवरसीज़ पाकिस्तानिया। इन्होंने बहुत ही अच्छे अंदाज में बताया कि जो कि मुस्लिम लीग नून। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।